बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बीइंग अ जर्नलिस्ट मैंने इमरान खान साहब के बहुत सारे जलसे और धरने कवर किए हैं, लेकिन इमरान खान साहब का ये मीनार पाकिस्तान का शो अपनी मिसाल आप है। दिस इज़ मोस्ट इम्प्रेसिव शो इमरान खान एवर डिड सिंस लास्ट फ्यू ईयर्स, बिकॉज इसकी बहुत सारी वजूहत हैं। जिस तरह से पकड़ धकड़ की जा रही थी, जिस तरह से रास्ते बंद किए हुए थे, जिस तरह से कारकुनान को रोका जा रहा था, जिस तरह से क्रैक डाउन किया जा रहा था, जिस तरह से कस्टोडियल टॉर्चर हो रहा था, जिस तरह से कारकुनों की इलीगल एबडक्शन हो रही थी, जिस तरह से पूरी क़यादत पे मुकदमात कायम किए गए थे, जिस तरह से इमरान खान की जान को ख़तरा था, जिस तरह से आप ये कह सकते हैं कि पूरा माहौल बनाया गया था, जिस तरह से आम आवाम को रोकने की कोशिश की गई थी, जिस तरह से लाहौरियों को तंग करने की कोशिश की थी, इसके बावजूद इतने लोगों का निकलना किसी मौजज़े से कम नहीं है। इमरान खान की सपोर्ट में इतने लोग निकल रहे हैं, तो ये ताकतवर लोगों के लिए एक पैगाम है कि ताकत का सरचश्मा अवाम है, और अवाम की सुनी जाए, अवाम की मानी जाए, बिकॉज ये मुंह बोलता सबूत है कि अवाम किसके साथ है, कहाँ पे खड़ी है। 2011 के जलसे की बात करें तो आप कहते हैं कि जनरल शुजा पाशा ने इमरान खान साहब का ये जलसा कराया था और एक मैसेज दिया गया था कि इमरान खान साहब के साथ लोग हैं। ठीक 13 साल बाद 2023 में इमरान खान बिल्कुल एंटी स्टैब्लिशमेंट है, उसी फौजी क़यादत के खिलाफ खड़ा है जिस पर आप लोग इल्ज़ाम लगाते थे कि ये फौजी क़यादत के कंधों पर चढ़ के आया, लेकिन फिर भी उसकी मकबूलियत उतनी है। इसका मतलब है ये अवाम ये चाहती है कि राइट नाउ इमरान खान हुक्मरानी करे, और हुक्मरानी का जो सेरा है वो इमरान खान साहब के सर सजे। आपने पूरी कोशिश की, मीडिया ब्लैकआउट था, इंटरनेट सर्विस वहाँ पे बंद थी कि किसी भी तरह से लोगों को दिखाया ना जा सके कि इमरान खान साहब के जलसे में कितने लोग हैं। लेकिन वो पूरा शो आपका फ्लॉप इस वजह से चला गया कि आपने टीवी चैनल्स को हिदायत दी, लेकिन ऐसा हो नहीं सका क्योंकि टीवी चैनल्स मांगते रेटिंग, और रेटिंग लोग जो देखना चाहते हैं उसी से आती है। लोग देखना चाहते हैं राइट नाउ कि इमरान खान साहब का जलसा कामयाब हुआ है, किस हद तक कामयाब हुआ है, किस हद तक लोग गए हैं। लोग आपको सुनना नहीं चाहते। मरियम नवाज साहिबा ने ट्वीट किया एफ फॉर फितना, एफ फॉर फ्लॉप, और फिर मैंने उसके नीचे ट्वीट किया कि जलसा गाह की वीडियो, मैंने कहा एफ फॉर फुल, कि जलसा गाह जितनी भरी हुई नज़र आ रही थी, इससे साफ पता लगता है कि लोग इमरान खान साहब के साथ हैं। इमरान खान साहब की तकरीर को सेंसर किया गया, लेकिन वो तकरीर के वो पॉइंट्स हम आपके साथ शेयर करने लगे जो आपको टीवी पे नहीं दिखाए गए। इमरान खान साहब ने ताकतवर लोगों को पैगाम दिया है, और वो पैगाम यकीनन एस्टैब्लिशमेंट के लिए और बड़ा वाज़ेह पैगाम है। इस दफ़ा इमरान खान साहब फ्रंट फुट पे खेलते नजर आए, और इमरान खान साहब ने तमाम रुकावटों के बावजूद जो लोग आए हैं उनका शुक्रिया अदा किया। मैं आपको बताता हूँ कि मीनार पाकिस्तान पे जब ये जलसा हो रहा था तो हमने जो वहाँ पे मेरी तो एक जो जर्नलिस्ट से बात हुई है, दूसरे जो सोर्सेज से बात हुई है, जो दूसरे वीडियोस आई हैं, उसमें देखा जा सकता है कि लोग फ्लाई ओवर पे ऊपर खड़े इमरान खान साहब की तकरीर सुनने के लिए, और इमरान खान साहब कोई ऊपर स्टेज पे नज़र नहीं आ रहे हैं, वो एक बॉक्स में बंद है, लेकिन फिर भी लोगों का क्रेज़ इतना है कि इमरान खान साहब को देखना है। वो जो है कितार बना के जोक दर जोक लोग आए हैं, और वो खड़े हुए हैं फ्लाई ओवर के ऊपर ताकि अपने लीडर की तकरीर सुन सकें। दिस इज़ अनप्रेसिडेंटेड इन लास्ट फ्यू डिकेड्स। उसकी वजूहत ये हैं कि इस तरह का अवामी लीडर, या कहा जाता है कि भुट्टो साहब थे और उसके बाद फिर इमरान खान साहब पे लोग ये गुमान करते हैं कि ऐसा लीडर आया है कि जिस पर इतनी पब्लिक की पजीराई है कि उसके कारकुनों को मारा भी जाता है, वो मारे खाते हैं, उसके लोगों को रोका जाता है, वो फिर भी डट जाते हैं, उसके लोगों को मारा जाता है, जान से मार दिया जाता है। ज़िले शाह की हमारे सामने एग्जाम्पल मौजूद है, लेकिन वो फिर भी जलसों में आते हैं। तो ये जो सपोर्ट है ये अनप्रेसिडेंटेड है। इस सपोर्ट का एहतराम करना चाहिए, लोग ये कह रहे हैं, और इस सपोर्ट को एस्टैब्लिशमेंट को भी समझना चाहिए कि राइट नाउ के हालात किस तरफ जा रहे हैं। अगर आप इलेक्शन नहीं कराएंगे तो क्या कुछ होगा। ये लोग अवाम अपना हक राय दही इस्तेमाल करना चाहते हैं, और ये लोग चाहते हैं इलेक्शन हो। इलेक्शन के हवाले से भी आपको ये खबर देनी है, और वो खबर ये है कि इलेक्शन जो है वो जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था उस हवाले से एक दरख्वास्त जो दायर हुई थी, तहरीक इंसाफ ने की थी तौहीन अदालत की, उसको नंबर लग गया है, उसमें एतराज़ात हटा दिए गए हैं, कोई एतराज़ नहीं किया गया। यानी अगले जो वीक है उसमें हम इम्पॉर्टेंट केस सुनने जा रहे हैं, और वो इम्पॉर्टेंट केस में बेंच बड़ा मैटर करता है कि कौन सा बेंच उस केस को सुनेगा। मरियम नवाज़ कॉन्टीन्यूसली बयानियाँ बना रही हैं, और जजेस पे खसूसन जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी पे वो टारगेट कर रही हैं कि वो बेंच में ना बैठें, जस्टिस एजाजुल हसन बेंच में ना बैठें, क्योंकि इन जजेस को कंसिडर किया जाता है कि ये लोग अगर हो सकता है इमरान खान साहब को रिलीव दें। तो बेंच अपनी मर्जी की बनाने की बातें हो रही हैं, लेकिन इस सब के दौरान एक जो पॉजिटिव डेवलपमेंट नज़र आई है कि आइन से रूगर्दानी के हवाले से अगर दरख्वास्त सुनी
سنی جائے گی سپریم کورٹ آف پاکستان میں تو اس کے گرداب میں ہمیں جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں جو شہباز شریف صاحب ہیں اور اس کے علاوہ جو الیکشن کمیشن ہے اس کے علاوہ کابینہ اس کے لوگ بھی آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، بیکاز یہ توہین عدالت کی درخواست کسی ایک فرد واحد کے لیے نہیں ہے، یہ توہین عدالت کی درخواست جو ہے وہ پوری کابینہ انکلوڈنگ پرائم منسٹر، انکلوڈنگ الیکشن کمیشن، چیف الیکشن کمشنر اینڈ اٹس ممبرز، ان کے خلاف ہے۔ دیکھتے ہیں سپریم کورٹ کیا کرتی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کے بڑے واضح احکامات تھے کہ الیکشن کرائے جائیں، 90 دن کے اندر الیکشن ہو، الیکشن کی تاریخ دے دی گئی تھی، لیکن چونکہ اب الیکشن نہیں کرائے جا رہے، حکومت نے جواز یہ تراشا ہے کہ الیکشن جو ہے وہ تمام لوگ اکٹھے کریں گے، ہمارے پاس نہ فنڈز ہیں نہ ہمارے پاس جو ہے نفری ہے، تو اس وجہ سے سپریم کورٹ اب یہ دیکھے گا کہ یہ انہوں نے جو ہے الیکشن نہیں کرائی، یہ جو وجوہات ہیں وہ کس حد تک ہیں۔ ہم تک ذرائع سے خبریں یہ آ رہی ہیں کہ ججز کو بھی پیغام دیا گیا ہے، اور وہ پیغام یہ دیا گیا ہے کہ آپ نے جو ہے نا کسی بھی طور الیکشن نہیں ہونے دینے۔ یہ مختلف لوگ جو ہیں ریومرز بھی ہیں، لیکن کچھ جو ایک دو انفارمیشن آئی ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ حکومت بھی بڑی کوششیں کرتی ہے ججز سے رابطے کرنے کی، اور بیک ڈور ڈپلومیسی کی جاتی ہے کہ کچھ نہ کچھ ہو سکے، لیکن رائٹ ناؤ جو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جسٹس عمر عطا بندیال وہ آئین اور قانون کے ساتھ میرا خیال سے کھڑے ہوں گے، اور چونکہ وہ چیف جسٹس ہیں ان کے کندھوں پہ بھاری ذمہ داری ہے کہ انہوں نے الیکشن کرانے ہیں، اور اس الیکشن میں دیکھنا ہے کہ 90 دن کے اندر اگر یہ الیکشنز کی ڈیٹ انہوں نے تو اناؤنس نہیں کی، لیکن سپریم کورٹ کیا توہین عدالت لگاتی ہے، آرٹیکل 6 لگاتی ہے، یہ دیکھنے کی ضرورت ہے۔ مین وائل میں آپ کو ایک سٹیٹمنٹ پنجاب کے جو وزیر اطلاعات ہیں ان کی بتاتا ہوں، اور اس پہ میں نے ڈسکس کرنا ہے، اس وجہ سے آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ وہ ناظرین یہ ہے کہ پنجاب کے وزیر اطلاعات جو ہیں وہ عامر میر صاحب، حامد میر کے بھائی ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کوئی رکاوٹیں نہیں لگائی، لیکن پورا دن جس طرح سے لاہوریوں کو تنگ کیا گیا ہے، مینار پاکستان کے چوک سے لے کر مختلف چوکوں پہ کنٹینرز لگے تھے، لبرٹی چوک پہ کنٹینرز لگے تھے، جو آزادی چوک ہے وہاں پہ کنٹینرز لگے تھے، لوگوں کو آنے نہیں دیا جا رہا تھا اور لوگوں کو روکا جا رہا تھا، لیکن اس کے باوجود لوگ اتنی بڑی تعداد میں جمع ہو گئے کہ انہوں نے ایک تو کنٹینرز کی رکاوٹیں کو رکاوٹ نہیں سمجھا، اس کو پھلانگ کے چلے گئے، کچھ لوگ جو ہیں اس کے نیچے سے نکل گئے، اور پھر ہم نے یہ دیکھا کہ لوگ جب زیادہ جمع ہو گئے تو تقریباً عمران خان کا جلسہ شروع ہونے سے پہلے وہ کنٹینرز ہٹا دیے گئے۔ یہ تاریخی جلسہ اس بات کا فیصلہ کرتا ہے کہ پبلک سپورٹ رائٹ ناؤ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے، اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو اس ٹائم حکومتی لوگ ہیں وہ بھی یہ سمجھ رہے ہیں، عمران خان صاحب کے حوالے سے نواز شریف نے خصوصی فون کیا اور کہا صدر عارف الوی کو جواب دیا جائے۔ صدر نے ایک لیٹر لکھا تھا اور اس لیٹر میں کہا گیا تھا کہ انسانی حقوق کی جو ہے وہ پامالی نہ کی جائے، اور ساتھ یہ کہا تھا الیکشن کرائے جائیں۔ شہباز شریف نے اس لیٹر کا جواب دینے کے لیے نواز شریف کو ٹیلی فون کیا، اور اس ٹیلی فون کے بعد جو اس لیٹر کا جواب انہوں نے ترتیب دیا ہے وہ اس طرح سے دیا ہے کہ آپ کے دور میں بھی سب کچھ یہ ہوتا رہا ہے، اور یہ معاملہ جو ہے وہ آلریڈی اس پہ الیکشن کمیشن فیصلہ دے چکا ہے، تو جو الیکشن کمیشن نے فیصلہ دیا ہم اس کے مطابق کریں گے۔ لیکن اس الیکشن کمیشن کا فیصلہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بالکل متضاد ہے، اور سپریم کورٹ یہ طے کرنے جا رہی ہے۔ میرا خیال سے اسی ویک کے اندر ہو سکتا ہے منڈے کو یہ کیس لگ جائے، جیسے یہ کیس لگا آپ کو ضرور بتائیں گے اس کی سماعت کا جو احوال ہے۔ لاہور میں عمران خان کا جلسہ، عمران خان نے اپنی تقریر میں کہا ہے کہ میں نے تمام خوف کے بت توڑ دیے ہیں، اور طاقتور لوگوں کو یہ پیغام ہے کہ اتنی سپورٹ کے ساتھ اگر لوگ آئے ہیں تو وہ کسی وجہ سے آئے ہیں۔ لوگوں نے خوف کے بت نہ صرف توڑے ہیں بلکہ انہوں نے اپنا فیصلہ بھی کر دیا۔ اب ہم آزادی، حقیقی آزادی کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور حقیقی آزادی سے ہمیں کوئی نہیں روک سکتا۔ عمران خان صاحب نے کھلا پیغام دیا ہے کہ یہ جنگ ہے اگر تو یہ جنگ رہے گی، ہم سرنڈر نہیں کریں گے اور کسی طور بھی سرنڈر نہیں کر سکتے ہم۔ ساتھ انہوں نے اپنی جان پر ہونے والے حملوں کا سے جو خدشے کا اظہار بھی کیا ہے، اور ساتھ وہ یہ کہتے ہیں کہ ابھی بھی میں تیار ہوں، اگر میرے سے بات کرنا چاہتے ہیں تو بات کیجئے، لیکن ہوگا وہی جو عوام چاہے گی۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، قمر زیدی کو اجازت دیجیے، اگلے ولاگ تک آپ سے ملاقات ہوگی، نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔